बॉडी की इम्यूनिटी पावर कम हो जाती है, और इम्यूनिटी पावर कम होने से हमारा म्यूटेशन जो प्रोसेस है बॉडी में जो हर वक्त चलता रहता है वो डिस्टर्ब हो जाता है। जो अभी आपने फरमाया कि हमारे जो सेल्स हैं वो तकरीबन जो जैसे अब हम जवान होते हैं 25 साल के होते हैं तो खरबों बार वो टूट जाती हैं, दोबारा बन जाती है, अरबों खरबों बार। आप देखते कितनी बड़ी बात, और इस प्रोसेस का हमें पता ही नहीं चलता। तो बहुत सी चीजें ऐसी हैं जो अनलिमिटेड वे में काम करती हैं, लेकिन हम कभी जिस्म से उसका एहसास ही नहीं करते। तो काश अगर हम कुरान को अपने जिस्म से सोच के जोड़ करके पढ़े, जैसे कल मैं सूरह आराफ की आयत बताई थी, तो उसमें अल्लाह ताला आदम अलैहिस्सलाम से ये बात कह रहे हैं कि आप और आपकी अहलिया दोनों इस पेड़ पे, जो ममनुआ पेड़ था, उसके दरख्त के नजदीक भी मत जाना। नजदीक का मतलब यह है कि खाना तो बहुत दूर की बात है, आप इसके पास ही नहीं जाना। तो हम आज देख रहे हैं कि हम लोग जो ममनुआ चीजें हैं, जो साइंस ने साबित कर दी है, चूंकि अल्लाह ताला के यहाँ दो तरह की इल्म है जो काबिल कबूल है। एक वो जो रिवील्ड नॉलेज है जो अल्लाह ने खुद दिया, एक वो जो साइंस ने स्टैब्लिश कर दिया। तो जब हमें ये साइंस ने स्टैब्लिश कर दिया है तो फिर हमें सोचना चाहिए कि हम उन चीज़ों का इस्तेमाल ना करें, उन ऐसे डेवलपमेंट ना करें जिससे कि इस तरह का म्यूटेशन में हमारे डिस्टर्बेंस पैदा हो। अब सूरह जुमा की अगर हम 8वीं आयत पढ़ेंगे तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि आप कह दीजिए इनसे कि तुम मौत से कितने डरो, ये आके जरूर रहेगी तुम्हारे पास और तुम्हारी तरफ अल्लाह, मतलब मैं तुम्हें फिर वापस बुला लूंगा। यानी कि इसमें क्रिएशन प्लान ऑफ गॉड है कि हम जो आए हैं यहाँ कुछ वर्षे के लिए आए हैं, फिर अल्लाह की तरफ हमें लौट के जाना है। इसीलिए जब कोई मरता है तो ये नहीं हम कहते बड़ा अफसोस हुआ, हम कहते इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अल्लाह ताला ने हमें भेजा था अपना सफर पूरा करके, हमारा दोस्त है, बीवी है, बहन है, बच्चा है, या हम खुद हैं, सफर करके वापस अल्लाह के पास जाते हैं। तो अब फिर अल्लाह कह रहा है जो तुम्हारे पोशीदा है और तुम्हारा जाहिर है, हम उसको सबको जानते हैं। मतलब देखिए, हाँ तो ये कहा था अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम, इस आयत को दोनों को जोड़ के पढ़ रहा हूँ, अगर तुम इसके पास गए तो तुम्हें इसकी सजा मिलेगी। सजा क्या मिलेगी इसकी? कि आपके जो आपको इसके लिए पनिश किया जाएगा। और यहाँ पर क्या हो रहा है, जाहिर है तुम्हें किए हुए को भी हम, जो तुमने किया था काम, हम बता देंगे। यानी कि अब अल्लाह इसको देखे कैंसर को, तो चाहे छुपा हुआ कैंसर हो और चाहे वो जाहिर हो गया हो और ग्रोथ हो गई हो। और बहुत से जैसे ब्लड कैंसर है, कैंसर भी बहुत तरह के होते हैं, जैसे आपका लिम्फेटिक कैंसर है, टंग का कैंसर है, आपका लंग्स का कैंसर है, आपका लीवर का कैंसर है, आपका बहुत सी जो जितने भी हमारे खासतौर से ऐसा आजा हैं तो ब्लड कैंसर वगैरह में ये बहुत सारी चीजें होती है। मतलब बच्चों में तो बल्कि 100 तरह के कैंसर पाएंगे, इतनी ज्यादा इसकी वो होती है। तो पहले खुफिया ही होते हैं, तो अल्लाह को तो मालूम है हमारे अंदर खुफिया तौर से कैंसर हो चुका, लेकिन हम जो अपना कैंसर है, यानी जो स्पिरिचुअल कैंसर हमारा है, उससे हम नहीं हटते। हम गीबत से, हम बुराइयों से, हम हैट्रेड से, हम खुदा को, इसमें कोई शक नहीं। देखिए मैं ऐसा मानता हूँ कि सारे मजहब के लोग अभी कोविड-19 में अल्लाह ताला ने एक तरह से एक्सपोज कर दिया सबको, क्योंकि जब सबकी काबा भी बंद हो गया, काशी भी बंद हो गए, मंदिर भी बंद, मस्जिद भी बंद, गुरुद्वारे भी बंद, क्रिश्चियन के चर्च भी बंद, सब कुछ बंद। तो हमने देखा कि क्या बात है ये, तो गौर किया तो महसूस ये हुआ कि अल्लाह ताला को जो हमारी इबादत है वो नहीं पहुंची, क्योंकि उनमें स्पिरिट नहीं थी। तो अल्लाह ताला को स्पिरिट वाली चीज चाहिए। अगर स्पिरिट वाले हम काम करते हैं तो ऑटोमेटिकली फिर अल्लाह ताला हमसे खुश होता है। देखिए आप 1 लहर, 2 लहर, 3 लहर चली, तो ऐसे ही हमारे बॉडी में कैंसर के सेल्स जो है, जब आती वो सही 2, 4, 8, 16 के उसमें जो अल्लाह ने एक निज़ाम रखा है तो उसके तहत टूट रही है वो, लेकिन हम कहीं गलती कर जाते हैं, गफलत कर जाते हैं, किसी का हक मार लेते हैं, बच्चों को अपना उनका हक नहीं देते, तो ये ऐसी रस्में करते हैं जो अल्लाह ने मना फरमाई है और उन्हें दीन का नाम लेके करते हैं, और हम दीनदार ही बने रहते हैं। बज़ाहिर मस्जिदें भरी होती है, इसमें कोई शक नहीं, लगता है लोगों को भाई बड़ा अच्छा माशरा है। बहुत से लोग आजकल ऐसा लिख रहे हैं कि बहुत लोग धार्मिक हो गए, लेकिन मैं नहीं मानता, क्योंकि अगर धार्मिक होते तो करप्शन खत्म हो जाता, मोहब्बतें आपस में बढ़ जाती, नफरतों की दीवार टूट जाती। तो असल चीज क्या है, अगर हमें कैंसर से बचना है तो अपने स्पिरिचुअल इंडेक्स, जो अभी मैंने सूरह जो अल-जुमा है 62 सूरत है, उसकी 8वीं आयत बताई है कि अल्लाह ताला खूब छुपे हुए कैंसर को भी जानता है, फिर वो ग्रोथ कर देता है। अगर आप फिर भी बाज नहीं आते कि छुपा हुआ कैंसर है जो फर्स्ट स्टेज में होता है, वो आपके अंदर पड़ा हुआ है, लेकिन आप फिर भी उसी रविश पे चल रहे हैं, एक्सप्लॉइट कर रहे हैं, झूठ बोल रहे हैं, तो या रात को सही नहीं सो रहे हैं, खाना ठीक नहीं खा रहे हैं, खाने में वो चीजें खा रहे हैं जो ममनुआ हैं, जो साइंस ने मना की है, इस तरह के मसाले खा रहे हैं, टिंगलिंग वाले मसाले खा रहे हैं,
اور وہ غذا کھا رہے ہیں جو جیسے ایکسیز میں جو سائنس نے کہا بیلنس ڈائٹ کھائیے، آپ بیلنس جانتے ہی نہیں. تو اگر آپ اس طرح کا وہ کریں گے تو پھر کینسر کی یہ وجہ بن جائے گی، اور کینسر کی جو کوشکاؤں کا وبھاجن ہے وہ بدل جائے گا. تو کیمبرج یونیورسٹی میں جو ڈاکٹر ہے ٹیمیتو، انہوں نے دیکھو تعجب، انہوں نے بتایا کہ سب سے زیادہ دنیا میں کینسر برٹین میں ہے اور نمبر 2 پہ امریکہ میں. مطلب یہاں پر دیکھ لیے برٹین میں 54% میلز کو اور 48% فیمیلز کو ہے. ایسے امریکہ میں جو ہے 42% میلز کو ہے اور 38% فیمیلز کو ہے. یعنی کہ جو ترقی یافتہ ملک ہیں ان میں بھی یہ بات ہے. تو اسی لیے آپ دیکھیں امریکہ میں بھی آپ دیکھیں کووڈ-19 کا پورا اثر رہا، برٹین میں بھی پورا رہا، اٹلی میں بھی پورا رہا. تو کیوں رہتا ہے ایسا؟ اور اب کیوں بڑھنے لگا؟ آپ نے کہا 2024 تک یہ بہت مہلک بیماری بن جائے گی اور سیکنڈ ڈیزیز ہے یہ موت کی. تو اس کی سب سے بڑی وجہ ہوگی جو ہم نالج حاصل کر رہے ہیں، جو ہم ٹیکنالوجی حاصل کر رہے ہیں، اس ٹیکنالوجی کو ہم جو ہے اس کو خدا کے دین کو پھیلانے میں یا ونس آف گاڈ کو یا خدا کی عظمت کے لیے نہیں بتا رہے لوگ، اس کو اپنے ہت کے لیے، اپنے استعمال کے لیے استعمال کرتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کو یہ پسند نہیں ہے کہ ساری دنیا کے انسان وہ سب محبت سے پیار سے رہیں. اب جب یہ چیز پیدا ہوگی، مجھے ایک بھی انسان سے نفرت ہوگی، ایک بھی آدمی کے لیے امپائزڈ ہوگا یا پری کنسیڈ ہوگا، تو کوئی نہ کوئی بیماری لازمی میرا امیون سسٹم ڈسٹرب ہوگا. اور وہ بیماری جو ہے جو اندر موجود تھی، جو غیب میں تھی، جو اللہ کہہ رہے ہیں سورہ جمعہ میں کہ جب آپ کے اندر کی بیماری جب بھی میں جانتا، جب وہ باہر آ گئی جب بھی میں جانتا، اور آپ کو اللہ کی طرف لوٹنا ہے. اس کا ٹیسٹ نہیں ہو رہا آپ نے حج کر لیا نہیں کر لیا، آپ کریٹیوٹی کا بھی ٹیسٹ ہو رہا ہے. چونکہ اللہ نے جو سب سے خوبصورت سب سے اچھی چیز دی ہے انسان کو، جو حدیث اور قرآن ثابت ہوتا ہے، وہ ہمارا برین ہے. تو ہم اس برین کا استعمال کریں گے تو پھر آپ دیکھیں گے پہلے آج تک یہ پتہ نہیں چلتا تھا کہ لائٹ ایئرس کیا ہے. اب پتہ چلا کہ جو کائنات ہے جسے ہم یونیورس کہہ رہے ہیں، ملٹی ورس کی بات نہیں، جو ڈارک میٹر ہے اس کی بات نہیں ہو رہی، تو وہ 93 ارب لائٹ ایئرس چوڑا ہے. اب یہ کیسے کرا انسان نے؟ اپنے ذہن سے سوچ پہلے یہ کہتے تھے کہ جو سے سوچ ہی نہیں سکتے. ایسے ہم اپنے جو جتنے سیلس ہیں جو رات دن ٹوٹتے ہیں بنتے ہیں، اگر وہ اور نمبرز میں ٹوٹنے لگے تو لازمی طور سے ہمیں جو ہے اس کے لیے ایک چھوٹا سا جی بی پی، اکثر جنرل بلڈ پکچر جو ہے بہت چھوٹا سا 50 روپے میں، ویسے تو 2 ہی روپے خرچ ہوتے ہیں، لیکن جنرل بلڈ پکچر کرا لیں. اگر وہ میوٹیشن گڑبڑ ہے تو جنرل بلڈ پکچر میں ایک دم آ جائے. یہ ایک طریقہ ہے. اور دوسری یہ چیزیں تو بہت بعد میں آتی ہیں. آپ کا ویٹ گھٹ رہا ہے، آپ کو بھوک نہیں لگ رہی ہے، آپ کو بخار رہنے لگا ہے، آپ کو چکر آنے لگے ہیں، تو وہ مان لو ٹیوبر کوئی یہاں پر ہو گیا آپ کے، وہ ٹیوبر کینسر والے بھی ہو سکتا ہے، وداؤٹ کینسر بھی ہو سکتا ہے. تو اس میں کوئی شک نہیں. اس کے لیے بڑے ٹیسٹ جو بایوپسی ہیں، مہنگے ٹیسٹ ہیں یا دوسرے ٹیسٹ ہیں، FNAC ہیں، تو اس کے بجائے آپ GBP کرا لیں، اس سے ہی آپ کو معلوم ہو جائے گا. اور جو سمجھدار لوگ ہیں، جو اپنے جسم پہ اپنی نظریں رکھتے ہیں، جو جانتے ہیں کہ ہمارے اندر کیا بدلاؤ آنے لگا ہے، تو وہ پہلے ہی سمجھ جاتے ہیں GBP سے بھی پہلے. اسی لیے کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کہ آپ جو ہے ویکنڈ لیول پہ اپنی زندگی کو بتائیں. تو ویکنڈ لیول دیکھیے آج کل اکتوبر کا مہینہ چل رہا ہے، پنک کہلاتا ہے ہمارے یہاں، کیونکہ بریسٹ کینسر کے لیے یہ خاص طور سے اویئرنیس پیدا کی جاتی ہے. تو میں بھی خاص طور سے عورتوں سے کہوں گا کہ بریسٹ کینسر کے کیسز بہت بڑھتے جا رہے ہیں. تو بریسٹ کینسر کے لیے ضروری ہے کہ وہ شیشے کے سامنے کھڑی ہوں اور اپنی بریسٹ کا چیک اپ اپنے آپ کر لیں. اگر انہیں کہیں گانٹھ سی لگے آ رہی ہے، کوئی موٹا پن آیا، سختی نظر آ رہی ہے، تو اس کے لیے پھر وہ اپنے ڈاکٹر سے کنٹیکٹ کر سکتی ہے. اور ساتھ ساتھ جو ہے اگر اس کو ہم اپنی لائف کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جیسی زندگی بتائیں، حضرت عائشہ جیسی زندگی بتائیں، جیسے وہ اپنے آپ کو ایکٹیو رکھتی تھی، گھوڑے پر سفر کرتی تھی. دیکھیے میدان جنگ تک میں گئی ہیں اور حضرت فاطمہ بھی گئی ہیں، خدمت کی ہے انہوں نے. تو اتنا بڑا اگر وہ ماشاءاللہ وہ کریں تو جیسے ہم آج بھجنگ آسن کر سکتے ہیں، اس کے لیے ہمارے بریسٹ کینسر سے بچ جائیں.